ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं पाकिस्तान की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। लोग सफारतखानों के धक्के खा रहे होते हैं पासपोर्ट हासिल करने के लिए। वजारत दाखिला को चाहिए कि वो पाकिस्तान में पासपोर्ट की जो इंक्वायरी का अमल है उसको तेज़ करे। जो हमारे बाहर पाकिस्तानी काम कर रहे हैं, जो इतना बड़ा इस मुल्क का असास है, उनके लिए हमारी एम्बसीज का काम होगा कि उनकी मदद करें, उनके लिए आसानियां पैदा करें। हमारा लेबर है वहाँ। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पर देश से देश तक में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, बरतानिया समेत मगरबी ममालिक में बसे ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो अपने मुल्क में सरमायाकारी करके मईशत को मजबूत और मुस्तहकम करते हैं, वहीं उन्हें मुल्क में दरपेश मुख्तलिफ मसाइल का सामना होता है। ओवरसीज़ को रिलीफ फराहम करवाने के लिए मौजूदा हुकूमत की जानिब से कई अहम फैसले किए गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने जब मुल्क की भागदौड़ संभाली तो ओवरसीज़ के लिए की जाने वाली काविशों को मज़ीद तेज़ किया गया ताकि तारकीन वतन की जल्द से जल्द दादरसी की जाए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से तमाम सूबों की ज़िले इंतज़ामिया और कानून नाफिज करने वाले इदारों को ओवरसीज़ की जायदादों पर मुसल्लत कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन करने के अहकामात भी जारी किए गए और इस दौरान बहुत से बड़े बड़े कब्ज़ा और पटवारी माफिया को कैफरे किरदार तक पहुँचाया गया। लेकिन अभी भी बहुत से ऐसे शरपसंद अनासिर मौजूद हैं जिनकी बाकायदा तौर पर सरपरस्ती और पुश्तपनाही की जाती है, जिसकी वजह से वो बग़ैर खौफ और ख़तर के दनदनाते फिरते हैं और ऐसे अनासिर के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने की ज़्यादा ज़रूरत है ताकि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का अपने हुकूमती इदारों पर एतमाद बहाल हो सके, जो कि बहुत ज़रूरी है। हमारी नाज़रीन, आज की जो स्टोरी है वो मामून भट्ट की है। मामून भट्ट का ताल्लुक़ कराची से है और अरसा दराज से ये थाईलैंड में रहते हैं। बकौल मामून भट्ट के उन्होंने 2010 और 2011 के दौरान कराची में मौजूद अलवासे टावर में सरमायाकारी करके 2 दुकानें और 2 फ्लैट ख़रीदे और तमाम रकम जो कि तकरीबन 1 करोड़ 35 लाख के करीब बनती थी इस मौके पर अदा की, जिसकी रसीदें भी उनके पास मौजूद हैं। लेकिन 10 साल से ज़ायद का अरसा गुजरने के बाद भी इस प्रोजेक्ट की तकमील ना हो सकी और फिर कुछ हुआ यूँ कि उसी जगह पर एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स की जानिब से ASF टावर के नाम से एक नया प्रोजेक्ट शुरू कर दिया गया। मामून भट्ट के मुताबिक ASF डेवलपर्स की जानिब से ना तो NOC हासिल किया गया और पुराने प्रोजेक्ट का नक्शा भी बदल दिया गया। मामून भट्ट के मुताबिक ये सब इकदाम जालसाजी के ज़रिए उठाए गए और इस सारे मामले में मुतालिका इंतज़ामिया भी मुलविस है। मुतासरा शख्स मामून भट्ट का मज़ीद ये भी वो बताते हैं कि जैदी बिल्डर जिन्होंने अलवासे टावर प्रोजेक्ट शुरू किया था वो उसी वक्त तमाम तर दुकानें और फ्लैट्स फ़रोख्त कर चुके थे। फिर AS डेवलपर्स वाले कैसे दोबारा दुकानें और फ्लैट्स फ़रोख्त कर सकते हैं? अपनी दिन रात की मेहनत से की गई सरमायाकारी अब उनको डूबती हुई नज़र आ रही है। इसलिए मामून भट्ट की हुकूमती नुमाइंदगान से अपील है कि उनकी दादरसी की जाए। मेरे साथ मामून भट्ट हैं, मोहम्मद हैं कराची से, राजा आमिर अब्बास साबिक प्रोसिक्यूटर नैब हैं, मियाँ असलम माहिर कानून होंगे, हाफिज़ एहसान मुशीर वफाकी मोहतसब ओवरसीज़ पाकिस्तानी, वो भी हमारे साथ हैं। मैं तमाम मेहमानों का शुक्रिया। मामून भट्ट साहब, आपसे मैं शुरू करती हूँ। ये जितना भी मसला मैंने अभी अपने इंट्रो में बताया, इस सब के बाद जब से आप ये मसले को फेस कर रहे हैं, आपने कोई कानूनी कार्रवाई का सहारा लिया? जी, मैं तकरीबन 2 साल से लगा हुआ हूँ। मैंने सबसे पहले ASF के चेयरमैन को जो है DG को लेटर लिखा, उनकी वेबसाइट पे लिखा और उनको रिक्वेस्ट की कि मेरा मामला सेटल कराएं। उन्होंने नहीं किया। फिर इनके पार्टनर हैं किंग बिल्डर, उनको किया। तो उसके बाद मलिक कैंटोनमेंट जो कि ये नक्शे पास करते हैं और NOC वगैरह अप्रूवल देते हैं, उनके ब्रिगेडियर साहब को लिखा। इन दोनों ने मेरी बात नहीं सुनी तो फिर मैंने बाकी बहुत सबको लिखा। उनका भी लेटर मैंने साथ लगाया हुआ है और उसका जवाब भी मुझे दिया गया, लेकिन उसके उन्होंने ऑर्डर किए सेक्रेटरी सिविल एविएशन को इन्वेस्टिगेशन के लिए, उसका आज तक कोई जवाब नहीं आया। फिर मैंने FIA में किया, FIA में भी इन्वेस्टिगेशन हुई और फाइनली जब उसकी ऑथराइजेशन होनी थी तो उस सब इंस्पेक्टर को जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर था उसको चेंज कर दिया गया। उसके बाद से उसकी फाइल भी गुम हो गई। नैब में भी मैंने एक रिक्वेस्ट दी हुई है, उन्होंने भी एक्सेप्टेंस लेटर मुझे दिया है कि जी आपकी हमारे पास कंप्लेंट आ गई, हम इसको फॉलो कर रहे हैं।
लेकिन आज तक 6 माह हो गए उन्होंने भी कोई जवाब। सलमान हमारे नुमाइंदे हैं कराची से। सलमान, एक प्रोजेक्ट के ऊपर दूसरा प्रोजेक्ट शुरू कर दिया गया, तो जो जिस प्लाजे में टावर में इन्होंने दुकानें ख़रीदी वहाँ दूसरे लोगों में बहुत भी मज़ीद लोग होंगे जिन्होंने दुकानें ख़रीदी, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो फ्रॉड इनके साथ हुआ और भी बहुत से लोग हैं जिनके साथ ये फ्रॉड हो चुका है उसी टावर पे। जी बिल्कुल, मामला ये है कि यहाँ पर जो ये ज़ैदी बिल्डर्स का जिक्र कर रहे हैं, इसके जो आबाद है एसोसिएशन ऑफ बिल्डर एसोसिएशन, जो यहाँ पर बिल्डर्स एंड डेवलपर एसोसिएशन है आबाद, जो कि कराची में हाई राइज बिल्डिंग हो या बड़े प्रोजेक्ट्स हों उसकी तामीरात के हवाले से जो है यहाँ पर बिल्डर्स अब रजिस्टर्ड होते हैं। तो इनसे हमने जो मालूमात हासिल की तो बताया गया कि ज़ैदी बिल्डर जो है वो उसकी जो मेम्बरशिप थी 2010 में मुअत्तल की गई और फिर जो है वो अब तक ज़ैदी बिल्डर्स जो है उसने दोबारा रब्ता नहीं किया और जो कवानीन है आबाद के उसके मुताबिक जो है वो 3 साल तक अगर कोई फ़ीस अदा ना करे तो उसकी जो मेंबरशिप है वो मनसूख की जाती है। सही है, ये सबसे पहला तो आबाद से मामला जो सामने आया वो मैं आपको बता रहा हूँ कि और जो मेंबर नहीं होता, आबाद का मेंबर जो नहीं होता उसको अप्रूवल SBCA नहीं देता किसी भी किस्म की तामीरात की। ये सबसे पहले तो ये मामला आया। दूसरी चीज़ ये कि जो स्कीम आती है, जो कि इश्तिहारात चलते हैं, उस पर लोग फौरी तौर पर जो है वो बुकिंग कराना शुरू कर देते हैं और ऐसे कई केसेस हैं जिसकी इस वक्त जो है वो नैब में इन्वेस्टिगेशन जारी है। बहुत सारे इश्तिहारात जो है वो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने भी दिए जिसमें 38 सोसाइटीज़ जो है उनको ये करार दिया गया कि ये गैर कानूनी है और शहरी इसमें बुकिंग ना कराएं। इसी तरह एक तहकीकात FIA कर रही है जाली सोसाइटीज़ की इसी हवाले से कि जो लोगों को मुख्तलिफ तरीक़ों से जो है वो लूट रहे थे, पैसा जमा कर रहे थे और किसी किस्म की जो है वो उनको जगहें फराहम नहीं कर रहे थे। तो इसकी तहकीकात नैब, FIA और एंटी करप्शन तीनों इदारे मिलकर मुख्तलिफ तरीक़ों से कर रहे हैं और ये सिलसिला कई सालों के जो है वो बिगाड़ है जिसमें लोगों ने जो है वो मुख्तलिफ इश्तिहारात को देख कर जाकर बुकिंग कराई और बुकिंग कराने के बाद जो है वो लोगों के ये जो रकम है ये डूब गई। अब ये यहाँ पर जो मसला है कि अल वासित टावर और ASF टावर का, तो ASF टावर जो बन रहा है इसके हवाले से बताया जाता है कि इसकी बाकायदा अप्रूवल है और उससे पहले यहाँ पर ज़मीनों का तनाज़ा था। बाद में जो है वो इस ज़मीन की बाकायदा जो तमाम कानूनी दस्तावेज़ात थी उनको पूरा किया गया ASF टावर बनाने वाले जो बिल्डर्स हैं उनकी जानिब से और फिर अप्रूवल्स ली गई और इसकी तामीरात जारी है। लेकिन अल वासित टावर की किसी किस्म की अप्रूवल अब तक सामने नहीं आई है, जबकि हुक्काम का यही कहना है कि ये जो मामला है ये नैब और एंटी करप्शन जो है वो इदारे इस पर तहकीकात कर सकते हैं और फिर बिल्डर्स को इस पर जो है वो बाकायदा कानूनी चाराजोई करके पकड़ा जा सकता है। अब बात रही कि इस तरह के प्रोजेक्ट, तो ज़िला मलीर इस हवाले से बदनाम है कि मुख्तलिफ सोसाइटीज़ टावर्स के नाम पर जो है वो लोगों को सस्ती स्कीम दिखाकर लूटने की तैयारी की जाती है और जब ये इश्तिहारात जो है, जबकि SBCA की जानिब से इश्तिहार की भी NOC जारी की जाती है, लेकिन लोग जो हैं वो 12 सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से भी ये इश्तिहारात सामने आ चुके हैं कि कोई भी प्रोजेक्ट हो किसी भी किस्म का हो, जैसे ये मुतासरा साहब हैं, इनके अलावा भी अगर कोई शहरी हों जो बाहर हों, ओवरसीज़ हों या कराची में हो या पाकिस्तान में हो, तो किसी भी किस्म की जो स्कीम है उसमें बुकिंग कराने से पहले जो इदारे मुताल्लिका इदारे हैं अप्रूवल्स देते हैं उन पर बाकायदा तहरीरी तौर पर या जाकर मालूमात हासिल कर ली जाएँ तो इस परेशानी से बचा जा सकता है। क्योंकि ये एक संगीन मसला है कि लोग जो है वो ज़्यादातर इस मसले पे जाते हैं, प्रोजेक्ट दिखाया जाता है और रकम उसकी इतनी कम होती है कि लोग उसकी तरफ खिंचे चले आते हैं और फिर बुकिंग का सिलसिला शुरू होता है। क्योंकि जब ये प्रोजेक्ट्स की बुकिंग शुरू होती है तो सिर्फ एक ज़मीन होती है, उसको दिखा के बुकिंग की जा रही होती है कि यहाँ पर 16 मंजिला, 20 मंजिला, 10 मंजिला प्रोजेक्ट्स बनेंगे, लेकिन ये नहीं पता होता कि ये अप्रूवल्स ली गई हैं नहीं ली गई। इन तमाम चीज़ों की जो ख़रीदार है वो तहकीकात नहीं करता, वो दस्तावेज़ात चेक नहीं करता, जिसकी वजह से परेशानी उठाना ही पड़ती है। और जो ये मुतासरा साहब हैं बैरून मुल्क, इनका जो मसला है वो कुछ इसी तरह का है कि जो अलवासे बिल्डर्स हैं उसकी तरफ से जो इदारे हैं मुताल्लिका, जिसमें सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है, मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी है, तो ये तस्दीक नहीं करते कि इस तरह की कोई स्कीम जो है, कोई टावर जो है उसकी मंजूरी दी गई थी इनकी जानिब से। जी सही। प्रोग्राम में वक्त है एक ब्रेक का, वापस आते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद।
پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میاں اسلم صاحب ہمارے ساتھ ہیں. کیا آپ اس میں اس کیس کو کیسے ہینڈل کیا جا سکتا ہے قانونی طور پہ؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو کافی ڈیٹیل بتائی ہے سلمان صاحب نے، لیکن اس کا لیگل سلوشن ڈیفرنٹ ہے جی. چونکہ جتنے بھی ادارے بنتے ہیں وہ مقامی جو لوکل باڈیز ہیں، جیسے یہ کنٹونمنٹ بورڈ کے اندر فائل کرتا ہے تو کنٹونمنٹ بورڈ کے اپنے رولز ہیں، ایکٹ ہے اس کے مطابق سے پراپرٹی کو ڈیل کرنا چاہیے تھا. ابھی پہلے یہ الواسے بلڈر بنا ہے، ابھی انہوں نے پراپرٹی کو ڈیولپ نہیں کیا، لوگوں کے حوالے شاپس نہیں کی اور لوگوں کے حوالے اپارٹمنٹ نہیں کیے، اور اسی پراپرٹی کو اب ایک نئی اے ایس ایف بلڈر کو دے دیا گیا. یہ سریحن فراڈ اور دھوکہ ہے آن بیہاف آف آزادی بلڈر کہ جب آپ نے ایک پروجیکٹ دیا ہے لوگوں کو، لوگوں سے پیسے لے لیے ہیں، لوگوں کو بکنگ کے لیے انڈیوس کیا ہے، لوگوں نے اٹریکٹ ہو کے آپ کی پراپرٹی پرچیز کر لی ہے اور بھی آپ نے ڈیولپ نہیں کیا اور اسی پراپرٹی کو پیمنٹ لے لی ساری اور دوسری ایک اور ادارے کو دے دی ہے. یہ سرین فراڈ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایسے کیسز کو امیڈیٹلی نیب میں دینا چاہیے، چونکہ انڈر سیکشن 9 آف دا نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو آرڈیننس 1999 کے تحت یہ offense ہے جو نیب کی جوڈکشن میں آتا ہے، اور نیب کو ہی اس ایشو پہ ٹیک اپ کرنا چاہیے تاکہ جتنے فراڈ میں ملوث ہیں، جتنی آج تک منی انہوں نے گریب کیا ہے، فراڈ کیا ہے، چیٹنگ کیا ہے، وہ ریکور کرنی چاہیے. اور جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو ملک سے بڑی محبت ہوتی ہے، وہ یہاں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، ملک کی ترقی چاہتے ہیں، استحکام چاہتے ہیں. اس پوائنٹ آف ویو سے وہ یہاں انویسٹمنٹ کرتے ہیں، لیکن ان کے ساتھ جگہ جگہ فراڈ ہوتا ہے اور گورنمنٹ کے ادارے بھی اتنے نااہل ہو چکے ہیں کہ وہ پراپرلی دلچسپی لیتے ہی نہیں ہیں. اس کیس میں جب ادارہ بنا تھا، جب یہ بلڈر والوں نے زیادتی بلڈر نے اس کو سٹارٹ کیا تھا تو یہ سینکشن نہیں تھا، تو کنٹونمنٹ بورڈ کو چاہیے تھا ایکشن لیتی، انہوں نے کوئی ایکشن نہیں لیا اور اس کے بعد ایک سلسلہ شروع ہو گیا ایلیگیلٹی کا، فراڈ کا، چیٹنگ کا. اب انڈر سیکشن 18 آف دا نیب آرڈیننس 1999 یہ نیب کا اختیار ہے کہ یا آج خود بھی نوٹس لے سکتی ہے اس بات کا، اور سیکنڈلی آن دا کمپلینٹ بھی لے سکتی ہے، اور تھرڈ یہ کہ گورنمنٹ کی طرف سے ریفرنس بھی آ سکتا ہے. اس کیس میں انہوں نے درخواست دی ہے ٹو دا وفاقی موثوں کو دی ہے، ایف آئی او کو دی ہے، اور انہوں نے صدر پرائم منسٹر پاکستان کو بھی دی ہے، 3-4 جگہ پہ دی ہے. ان کو چاہیے تھا وہ ادارے بھی کم سے کم یہ ایشو کو ریفر کرتے ٹوورڈ دا نیب، چونکہ نیب میں انڈر سیکشن 18 یہ الاؤڈ ہے کہ کوئی بھی ریفرنس گورنمنٹ کی طرف سے آتا ہے اس پہ وہ انکوائری کرتی ہے، پھر اس کے بعد کاغذ لیتی ہے، اس کے بعد انویسٹیگیشن ہوتی ہے، جو ذمہ دار ان کے خلاف کارروائی ہوتی ہے، ان کی ریکوری کی جاتی ہے، ان کو پیسے دلائے جاتے ہیں. لیکن افسوسناک بات اس ایشو میں یہ ہے کہ 3-4 اداروں کو لکھ چکا ہے وہ، لیکن اس کے باوجود کوئی کارروائی نہیں ہوئی، جبکہ سیکشن 9 بھی کلیئر ہے، سیکشن 18 بھی کلیئر ہے، نیب کا رائٹ بھی کلیئر ہے، نیب کی جوڈکشن بھی کلیئر ہے. اور اس طرح کا فراڈ کرنا یہ انتہائی زیادتی ہے، ظلم ہے. اور اس طرح جو قانونی طور پہ انہیں کیا کرنا چاہیے؟ ان کو چاہیے کہ فوری طور پر جو اپنی کمپنی ہینڈ سے کمپلینٹ بنائیں، تمام ڈاکومنٹ ساتھ لگائیں، چونکہ انہوں نے 1 کروڑ 35 لاکھ روپیہ پے کر دیا ہوا ہے اور انہوں نے 2 شاپس اور 2 اپارٹمنٹ بک کرائے ہوئے ہیں. ساری پیمنٹ دینے کے باوجود ان کا، اور یہ 2011 کی بات ہے، آج 2019 جا رہا ہے اور 8 سال گزرنے کے باوجود ابھی تک قبضہ نہیں ملا. امیڈیٹلی یہ کمپلینٹ بنائیں کمپنی ہینڈسپ انڈر سیکشن 9، یہ ان کی کور ہوتی ہے کمپلینٹ، یہ فائل کریں نیب کے پاس. نیب کی یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ اپنا بھیجیں گے چیئرمین کے پاس، وہ اس کو سینکشن کرے گا، کاغذ لے گا، پھر اس کی انکوائری شروع ہو جائے گی. انکوائری ہونے کے بعد جب انکوائری ہوتی ہے یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ فراڈ کیا ہے. وہاں کراچی کا کوئی پہلا کیس نہیں ہے، ہم اپنے پروگرام میں اتنے پتہ نہیں ہزاروں کیسز جو ہے نا وہ ڈسکس کر چکے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے وہاں کا ایک قبضہ مافیا اور وہاں کے حکومت کے ماتحت کچھ لوگ ہیں جن کو حکومتی عشیرباد جسے بولتے ہیں سپورٹ حاصل ہے. تو وہاں تو ہر دوسرے بندے کا یہ مسئلہ ہے کہ پراپرٹی پر قبضے، اور اوورسیز کے ساتھ تو بہت زیادہ مسئلے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں ان کے پاس وقت نہیں ہوتا، ٹائم نہیں ہوتا، یہاں آ نہیں سکتے، اس لیے مخالف پارٹی لنگر آن کرتی ہے. یہ ان کی پرابلم ہے، یہاں ٹھہر نہیں سکتے، ان کا بزنس متاثر ہوتا ہے، جاب متاثر ہوتی ہے، تو اس لیے ان کے ساتھ فراڈ کی ریشو زیادہ ہے. اور اس فراڈ میں بھی میں نے دیکھا کہ اس میں کئی ساری پرسنلٹی انوالو ہیں، وہاں کی جو گورنمنٹ میں انوالو لوگ ہیں وہ شامل ہیں، وہ باثر لوگ شامل ہیں، افیکٹو لوگ شامل ہیں، اسی لیے تو کارروائی نہیں کی. ورنہ جب یہ الواسے جو ٹاور تھا جب وہ بنا ہے، جب اس میں لا یہ ہے کہ ودن 2 ایئر انہوں نے ساری ڈیولپمنٹ مکمل کرنی ہوتی ہے، لیکن انہوں نے اس میں مکمل ہی نہیں کی، اور مکمل کیے بغیر ہی لوگوں کو جہاں آگے بیچ دیا. ہاؤ یو کین سیل دا پراپرٹی جو آپ نے بھی مکمل کر کے لوگوں کو بیچ چکے ہیں، آلریڈی پیسے لے چکے ہیں، اسی پراپرٹی کو دوسرے بندے کو بیچ دیا. یہ تو سلسلہ اینڈلیس سلسلہ شروع ہو جائے گا. کسی کے مسائل کو حل کرنے کی بجائے آپ نے فار ایور اس کو مسائل میں الجھا کے رکھ دیا ہے. تو لہٰذا یہ چاہیے نئے والوں کو امیڈیٹلی آج خود بھی اس کو ٹیک اپ کر سکتے ہیں کہ اس کو ٹیک اپ کریں. انڈر سیکشن 9 یہ offense ان کی جوڈکشن میں آتا ہے
چونکہ فراڈ، چیٹنگ، دھوکہ، مس اپریپریشن سب اس میں سیکشن 9 میں آتا ہے. سبسیکوئنٹلی سیکشن 80 میں اس کو اختیار ہے اس کو ٹیک اپ کرے، آج خود کرے. اگر ضروری نہیں کہ کسی کی طرف سے درخواست ہے تو کارروائی انہوں نے کرنی ہے، مگر اس کیس میں ان کو 3-4 اداروں میں وہ درخواستیں دے چکا ہے. وہ چیز کا کلیم ہے نا بیچارہ. اس نے صدر پرائم پاکستان کو بھی لکھا ہے، اس نے فیڈرل امبرسمین کو بھی لکھا ہے، فیڈرل امبرسمین کو سبسیکوئنٹلی انہوں نے سیکٹری اپنے ASF کو بھی لکھا ہے. حالانکہ کوئی بھی سیکٹری جو ہے دیٹ از گورنمنٹ، وہ بھی ریفرنس بھیج سکتے ہیں. اور افسوسناک بات تو اس کیس میں یہ ہے کہ 3-4 اداروں کو ایجیٹیٹ کیا، اس نے ان کا ڈور ناک کیا، کسی نے بھی لیگل ایکشن نہیں لینے کی زحمت گوارا نہیں کی. پروگرام میں وقت ہے ایک بریک کا، واپس آتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. حافظ احسان بھی ہمارے ساتھ ہیں. حافظ صاحب، یہ آپ نے سارا مسئلہ سنا، آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے ایک، آپ خاص کر یہ ذمہ داری ہے اوورسیز پاکستانیوں کے اس طرح کے مسائل کو ڈیل کرنا. تو صرف یہ پہلا کیس نہیں ہے، ہزاروں اس طرح کے اور کیسز ہیں. تو ابھی تک تو ہم نے نہیں سنا کہ جو حکومتی کسی نمائندے کی جانب سے ان لوگوں کو ریلیف ملا ہو. بہت بہت شکریہ کہ آج آپ نے بڑا امپورٹنٹ سبجیکٹ اوورسیز پاکستانیز کا ٹیک اپ کیا ہے، اور ایک کیس کی آپ نے ہسٹری بھی بتائی ہے کہ کس طرح اس نے انویسٹ کیا پاکستان کے اندر، اور پھر اس کی پراپرٹی کے ساتھ کس طرح اس ڈیولپرز نے چیٹ کیا ہے، اور ابھی تک یہ پوزیشن بھی نہیں لے سکا، اور آج تک پوسٹ پلر وہ جا رہا ہے. لیکن اس سے پہلے میں تھوڑا سا آپ کو وفاقی محتسب کے بارے میں بتاؤں گا تاکہ کچھ چیزیں کلیئر ہو جائیں، اور پھر میں آپ سے یہ بھی شیئر کروں گا کہ وفاقی محتسب کا ادارہ نہ صرف اوورسیز پاکستانیز کے لیے بلکہ جو دوسرے بھی پاکستان کے لوگ ہیں ان کے لیے کیا کوشش کر رہا ہے. جی، وفاقی محتسب کا ادارہ 1983 سے اسٹیبلش ہے، اور اس کا بنیادی کام یہ ہے کہ جو میل ایڈمنسٹریشن کے ایشوز ہیں فیڈرل گورنمنٹ سے ریلیٹڈ ان کو ریزالو کرنا. اور اب تک ہم لاکھوں لوگ جو ہیں وہ وفاقی محتسب آفس سے ریلیف لے چکے ہیں، اور اب ہمارے پاس جو بھی کمپلینٹ آتی ہے ہم اس کو 60 ڈیز کے اندر ریزالو کرتے ہیں. لیکن جب ہمارے پاس کوئی چیز آتی ہے تو سب سے بنیادی چیز آتی یہ ہے کہ ہمارا جورسڈکشن جو ہے وہ کن کن ایریاز پہ ہم جا سکتے ہیں. ہمارا جو جورسڈکشن والا ایریا ہے وہ گورنمنٹ کی میل ایڈمنسٹریشن ہے. جو میل پریکٹسز ہیں یا فراڈ یا چیٹ ہے وہ وفاقی محتسب کی ڈومین میں نہیں آتا. لیکن اوورسیز پاکستانیز کے اندر ہم نے فوکس اس طرح کیا ہے کہ ان کے جتنے بھی ایشوز جو سسٹمک ایشوز ہیں جب وہ ہمارے پاس آتے ہیں تو ہم اس کو ٹیک اپ کرتے ہیں. اس میں چاہے ان کے نادرا سے ریلیٹڈ ہیں، پاسپورٹ سے ریلیٹڈ ہیں، پاکستان کے مشن سے ریلیٹڈ ہیں. اور بینگ اوورسیز کمشنر جو ہے جب ہمارے سامنے ایک چیز آئی اور ہم نے بہت سارے یہ کیسز بھی دیکھے کہ پاکستان کے اندر جو سب سے بڑا ایشو اب رہ گیا ہے اوورسیز پاکستانیز کا، چونکہ ان کے جو سسٹمک ایشوز تھے ریلیٹڈ ٹو فیڈرل گورنمنٹ وہ تو اب آلموسٹ ریزالو ہیں، اور اگر کوئی آتا ہے تو ہم اس کو 45 ڈیز ریزالو کرتے ہیں اس کے اندر چاہے وہ پاکستان کے اندر ان کے ایشوز ہوں یا پاکستان کے مشن سے ریلیٹڈ ہوں. ایون لیگل اینڈ کاؤنسلر ایکسیس تک بھی ہم جاتے ہیں. لیکن چونکہ پراپرٹی والا جو میٹر ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کی ڈومین میں بھی نہیں آتا اور کوئی ایجنسی اس کو ہینڈل نہیں کرتی، یہ پروونشل سبجیکٹ ہے، تو اس کے اوپر ہم نے 2 چیزیں جو ہیں وہ ٹیک اپ کی ہوئی ہیں. اور اس کے اندر ہم نے پہلا کام یہ کیا کہ بعض دفعہ ہوتا یہ ہے کہ جب کوئی بھی پاکستانی یہاں پہ انویسٹ کرتا ہے تو اگلی سائٹ جو ہے وہ اس چیز کو ڈریگ کرتی ہے کسی نہ کسی سول کورٹ کے اندر اور یا کسی اور کورٹ کے اندر، تاکہ کسی اور ادارہ جو ہے اس کی جورسڈکشن کو روکا جائے. تو یہ معاملہ پھر ہم نے چیف جسٹس آف پاکستان سے ٹیک اپ کیا کہ جی آپ اس طرح کریں کہ اپنے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے اندر ڈیزگنیٹ ججز بھی اپوائنٹ کریں، سیلز بھی بنائیں، اور ڈسٹرکٹ لیول تک اس چیز کو لے کے جائیں، چونکہ ایکسپلائٹیشنز جو ہے وہ ڈیلے کی وجہ سے ہے. چونکہ اگر کوئی اوورسیز پاکستانی کیس کرتا ہے تو نہ اس کی تاریخ جلدی نکلتی ہے اور نہ اس کا فیصلہ ہوتا ہے، جس کو اپوزٹ پارٹی جو ہے وہ ایکسپلائٹ کرتی ہے. صحیح. تو چیف جسٹس آف پاکستان نے اس کے اوپر لا اینڈ جسٹس کمیشن نے اوپر ایک جو کمیٹی بنائی ہے جو پورے چیف جسٹسز پہ مشتمل ہے، اور انہوں نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان کی سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے اندر انہوں نے اسپیشل اوورسیز پاکستانیز کے سیل بنائے ہیں اور اس کو ٹرکل ڈاؤن کر دیا ہے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کے اندر. اب بھی کوئی چیز آتی ہے اس طرح جو کورٹ سے ریلیٹڈ ہے یا کورٹ کا معاملہ پینڈنگ ہے تو کورٹس جو ہیں اس کو پرائورٹی کے اندر دیکھتے ہیں.
اب وہ چیز آ گئی ہے، جب میں چونکہ اسلام آباد کے اندر جو وفاقی محتسب کی ساری جورسڈکشن آتی ہے تو ہم نے اس کے اندر پریکاشنری میئرز لیے ہیں. سب سے پہلے ہم نے کام، یہ فراڈ اس وقت سٹارٹ ہوتا ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی جو ہے وہ ڈسکنیکٹ ہوتا ہے، اسے ایک ایڈ آتی ہے، وہ پاکستان کے باہر بیٹھتا ہے اور اس ایڈ کے اندر وہ ایک مائنر سی انسٹالمنٹ کے اوپر کام شروع ہوتا ہے اور پھر ایک لانگ سلسلہ جو ہے وہ شروع ہوتا ہے جی. اور اس کے اندر جو امپورٹنٹ رول ہے وہ ہونا چاہیے جو ریگولیٹرز ہیں. اس کے اوپر ہم نے سب سے زیادہ کریک ڈاؤن جو ہے وہ اسلام آباد کے اندر کیا، اور سی ڈی اے کو ہم نے یہ کہا کہ جتنی بھی سوسائٹیز جو ہیں جو آپ کے پاس اپرووڈ نہیں ہیں یا جن کے سائٹ پلانز اپرووڈ نہیں ہیں، آپ ان کو اپنی ویب سائٹس پہ ڈالیں تاکہ اوورسیز پاکستانی جو باہر بیٹھا ہوا ہے اسے اس چیز کا پتہ چلے کہ اس سوسائٹی کے اندر ہم نے انویسٹ نہیں کرنا، چونکہ اس کے اندر جو اس کی پراپرٹی کی انویسٹمنٹ وہ سکیور نہیں ہے. اس میں بڑی اسسٹنس بھی آئی. مامون بٹ صاحب، آپ نے سول ایویشن میں کوئی درخواست دی تھی، ان کا کوئی رپلائی آیا آپ کو؟ جی میں نے وفاقی محتسب کو دی تھی. انہوں نے آرڈرز کیے تھے سول ایویشن کو، سیکٹری کو اسلام آباد میں، کہ اس کو انویسٹیگیٹ کر کے تو ان کو ریلیز دیا جائے. اس کا مجھے کوئی آج تک جواب نہیں ہے. کتنا عرصہ پہلے دی تھی؟ یہ تقریباً 1.5 سال ہو گیا. حافظ اس کے بعد ریمائنڈر بھی دیے میں نے. میں اس میں میڈم آپ کو میں اس میں آپ کو چیز بتاؤں کہ چونکہ یہ پراپرٹی یا ڈیولپرز کے ایشو ہوتے ہیں، جب ہماری وفاقی محتسب کو چیز آتی ہے تو ہم اس کے اندر ایک تو یہ ہے کہ اس اپلیکیشن کو انٹرٹین نہیں کرتے، دوسرا ہم یہ کر لیتے ہیں کہ اگر وہ کسی کانٹیکسٹ کے اندر وہ کسی ایجنسی سے ریلیٹڈ ہے تو ہم اس کو فارورڈ کر دیتے ہیں. لیکن جو بنیادی طور پہ چیز جو وفاقی محتسب یا کسی ایجنسی سے ریلیٹڈ ہو ہم اس کے اوپر کرتے ہیں. میں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ جو ان کا لیٹر جو ہم نے فارورڈ کیا تھا سول ایویشن اتھارٹی، سول ایویشن ڈویژن کو، چونکہ سول ایویشن اتھارٹی ایک انڈیپینڈنٹ ہے، اے ایس ایف ایک انڈیپینڈنٹ ہے، تو ڈیفینیٹلی ایویشن ڈویژن کے اندر وہ چیز گئی ہوگی. اگر ان کے پاس وہ کمپلینٹ یا کوئی چیز ہے تو اسلام آباد کے اندر دوبارہ اس کو بھجوائیں تو ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ اس کا لیول کیا ہے. بٹ بنیادی طور پہ میں آپ سے چیز یہ شیئر کرنا چاہوں گا کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ پراپرٹیز یا ڈیولپرز سے ریلیٹڈ جو ہیں اس کے اندر وفاقی محتسب کی جورسڈکشن ڈائریکٹ نہیں ہے. ہاں اگر آپ کا کوئی ایشو جو ہے وہ پاکستان کے کسی مشن کے ساتھ ہے، پاکستان کی کسی فیڈرل گورنمنٹ کے ادارے سے ہے اور اس کی ڈائریکٹ میل ایڈمنسٹریشن ہے تو وفاقی محتسب اس کو ٹیک اپ بھی کرتے ہیں، اس کو ریزالو بھی کرتے ہیں. ابھی ہم ریسنٹلی ہم نے بہت سارے ایشوز جو ہیں جو لیگل ایکسیس اور کاؤنسلر ایکسیس کے ہم نے کیے ہیں. سعودی عرب پاسپورٹ کی پولیس کلیئرنس، یہ فیڈرل گورنمنٹ کا ایکچولی میٹر ہے کیونکہ ملیر کینٹونمنٹ والے اس کو ڈیل کرتے ہیں. انہوں نے اے ایس ایف کو این او سی دیا ہی نہیں، اور انہوں نے وہ کیسے دیکھیں میں آپ کو بتاؤں جی دیکھیں کینٹونمنٹ اور یہ وہ والا جو ملیر کینٹونمنٹ نے دیا ہے این او سی. ہاں دیکھیں میں آپ کو چیز بتاؤں کہ کنٹونمنٹس بھی جو ہیں وہ بھی ڈیفنس منسٹری کے اندر آتی ہیں تو ہماری ڈومینس اس کے بعد. ہاں لیکن اس کے اندر جو کرنے والی چیز ہے وہ یہ ہے کہ شروع دن سے ہی کوئی پروجیکٹ جو ہے وہ پاکستان کے اندر وہ ریگولیٹر الاؤ ہی نہ کرے اس چیز کو جس کے اندر بعد میں جا کے پرابلمز کریٹ آئے. یہ ساری ایڈورٹیزمنٹ جو ہیں وہ بند ہونی چاہیے اس طرح کی، اور یہ جو پلاٹس ہیں جن کی فائلز بکتی ہیں اور اس کے بعد ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے، اسے نہیں ہونا چاہیے. تو اس کو ایز اے سسٹمک ایشو جو ہے وہ دیکھا جا سکتا ہے کہ اسلام آباد کی حد تک میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اب ہم نے اس کے اوپر بہت سارا ایکشن جو اس معاملے کے اندر کیا ہے. لیکن اگر یہ چیز اس طرح کی ہے تو وہ دوبارہ اگر ہمارے پاس آتی ہے تو دوبارہ ہم اس چیز کو ایویشن کے اندر، اور کنٹونمنٹ تو آتا بھی منسٹری آف ڈیفنس کے اندر، اس کا ایویشن کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، تو اگر وہ اس کے کوئی کنٹینٹ سامنے آتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں. لیکن بنیادی طور پہ جو جس چیز سامنے آئی ہے کہ ایک ڈیولپر نے وہاں پہ انویسٹمنٹ کے نام کے اوپر لوگوں سے پیسہ لیا ہے اور اس پیسے کو پراپر ان کی نہ ریٹرن واپس کی ہے نہ اس کا پوزیشن کی. پروگرام میں وقت ہے ایک بریک کا، واپس آتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سلمان سے میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں، جن الفاظ سے ڈیولپرز کا یہ ذکر کر رہے ہیں ان کا آپ نے موقف لینے کی کوشش کی؟ سلمان ان کا سٹاف ہوگا، ظاہر ہے کوئی دفاتر ہوں گے.
जी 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 बिल्कुल, मामला यही है कि यहाँ पर जो बहस चल रही है इस वक्त, जो बहस चल रही है वो मैं आपको बताऊं कि सबसे बड़ा मसला यही है कि जो अलवासे टावर था उसका जो बिल्डर था ज़ैदी बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, वो मंजर से बिल्कुल गायब है। जो आबाद एसोसिएशन है उसमें रजिस्ट्रेशन के लिए भी 2010 के बाद वो नहीं आया, उसने फ़ीस नहीं भरी, उसका जो रजिस्ट्रेशन थी, जो मेंबरशिप थी वो मनसूख कर दी गई है। यहाँ आपको मैं सबसे अहम चीज़ ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि जो ये बात कर रहे हैं कि इनकी जगह पर ये प्रोजेक्ट बना और प्रोजेक्ट बनने के बाद वो प्रोजेक्ट किसी और को बेचा गया, ऐसा नहीं है। ठीक है, जमीन मैं आती हूं दोबारा आपकी तरफ। राजा आमिर अब्बास भी हैं, साबिक प्रोसिक्यूटर नैब हैं। आमिर अब्बास साहब, ओवरसीज पानीज के साथ जब इस तरह के प्रॉपर्टीज रिलेटेड फ्रॉड होते हैं, अब जो थाईलैंड के जो इफेक्टी हमारे पास बैठे हैं मामून भट्ट साहब, इन्होंने नैब में भी एक दरख्वास्त दे रखी है, तो नैब ऐसे मामलात को कैसे डील करता है? देखिए, ये जितनी भी हाउसिंग सोसाइटीज हैं नॉर्मली उनमें ये प्रॉब्लम्स आते हैं, और जो हमारा रजिस्ट्रेशन हाउसिंग सोसाइटीज का जो एक्ट है उसमें इसके तरीक़ेकार भी दिए हुए हैं। और नंबर 2, ये जो मौजूदा हुकूमत है इसने इस पे काफी फोकस किया है कि जो हमारे ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं उन्हें यहाँ पे जायदादों पे ना कब्जा हो, ना उनके पैसे लूट लिए जाएं, उनको झांसा दे दिया जाता है कि जी इस किस्म के प्लॉट्स हैं, फाइलें हैं, सोसाइटीज अपनी जगह एग्जिस्ट नहीं करते, ये काफी अरसे पाकिस्तान आते नहीं, और वो जब आते हैं तो पता चलता है कि ना कोई वहां पे फ्लैट बना है ना कोई सोसाइटी बनी है। तो इसके लिए नैब में ऑब्वियसली नैब ने काफी इसमें काम किया है कि जितनी भी ये हाउसिंग सोसाइटीज हैं उनका एक्शन लिया हुआ है, उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशंस और इंक्वायरीज हो रही हैं। आपके इल्म में ही है कि इवन ये ख्वाजा साद रफीक के जो केसेस हैं ये भी इन्हीं सोसाइटीज का किस्सा है। आशियाना इकबाल भी नैब जो कर रहा है वो भी इसी किस्म का था। लेकिन इसमें थोड़ी सी लेजिस्लेशन की भी जरूरत है कि ये तमाम चीजें क्लियर होनी चाहिए कि जनाब वो कौन सी स्टेज है कि जब आपने वो मार्केट में जाके अपनी चीजें बेचनी है। होता क्या है कि अभी ग्राउंड पे कुछ भी नहीं होता है, लोगों सही बात है, फाइल्स दे देते हैं और फिर आपको जी वो कहीं और इस्तेमाल करते हैं, या अक्सर ये भी होता है कि वो लेके भाग जाते हैं और लोगों को झांसा होता है कि जी हमें मिलेगा। तो ये गवर्नमेंट लेजिस्लेशन कर ले कि जब एक खास कम से कम ग्रे स्ट्रक्चर उसका तैयार हो जाए, फिनिशिंग रह जाए, तो तब इनको अलाउ हो कि ये जाके अपनी सेल परचेज कर सकें। तो मेन चीज तो पार्लियामेंट की है कि वो कानून साजी करें और कोई इसका एक ऐसा हल निकालें कि फिर लोगों को बार बार, क्योंकि बाहर से लोग भी अगर नैब को दरखास्तें देंगे तो वो नैब के पास पेशियां भुगतते रहेंगे, कैसे वो वहां से आ सकते हैं, कैसे वो इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा बनेंगे। तो असल चीज है लेजिस्लेशन। सही जी। इसमें शादी प्रॉब्लम ये है कि बेसिकली ये इशू है, मामून भट्ट साहब एक मिनट, बेसिकली ये इशू है मलीर कंटोनमेंट बोर्ड का। जी, जो बोर्ड होता है अंडर सर्टन एक्ट एस्टैब्लिश होता है, उसके अपने रूल्स होते हैं। बोर्ड ने क्यों उनको अलाउ किया? जब उनके पास उन्होंने लीगल तकाजे पूरे नहीं किए, तो ये सारी फर्स्ट गलती तो बोर्ड की है। तो बोर्ड ने एक रास्ता खोला है, मलीर कंटोनमेंट बोर्ड, जब उन्होंने रास्ता खोला है करप्शन का, बदयांती का, डिसऑनेस्टी का, कि जब उसने रूल रेगुलेशन को फॉलो नहीं किया, लॉ को फॉलो नहीं किया, एक अदारा एक एस्टैब्लिश नहीं किया, तो किस तरह उन्होंने अथराइज कर दिया कि आप यहाँ ऐसा अदारा एक्टिविटी करें जो लॉ में कवर नहीं है। 10-10 साल वेट करते हैं, कब पोजीशन मिलेगी। और लॉ में ये है अर्ज किया कि 2011 का वाकया है, लॉ यह है कि 2 साल में आपने डेवलपमेंट मुकम्मल करनी है, लेकिन उन्होंने 8 साल गुजर गया, अभी तक मुकम्मल नहीं किया। और सेकेंडली ये सब्सिक्वेंटली वही प्रोजेक्ट ट्रांसफर करते हैं ASF को। ASF क्या है? एयरफोर्स सिक्योरिटी फोर्स है, वो है सिविल एविएशन का अदारा है, कंट्रोल्ड बाय द फेडरल सेक्रेटरी डिफेंस है, फेडरल गवर्नमेंट का अदारा है। तो क्या सेक्रेटरी फाइनेंस को भी, सेक्रेटरी डिफेंस को नहीं पता चला कि मेरा अदारा गलत कर रहा है, इलीगल काम कर रहा है? और ये सारी इलीगैलिटी स्टार्ट करता है बोर्ड, और अब तक पेंडिंग है। किसी ने आज तक तकलीफ नहीं की। क्या ये बंदा जो मामून है ये सालों साल इंतजार करता रहेगा कि मेरे पैसे कब मिलेंगे? बिल्कुल सही, उसको फौरन रिलीफ मिलना चाहिए। मैं समझता हूँ कि इमीडिएटली सेक्रेटरी डिफेंस को भी एक्शन लेना चाहिए। जी सलमान, मैं कहना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर आप ASF मलेर कंटोनमेंट बोर्ड की बातें कर रहे हैं तो गलत आप ये कर रहे हैं। असल जो बिल्कुल मामला है वो इस तरह से है कि अलवासे टावर का जो बिल्डर है, जो कि ज़ैदी बिल्डर है, वो डिफॉल्टर है। उसने लोगों को गलत वो इश्तिहार दिखाए, गलत चीज़ें दिखाई, और लोगों ने उसके पास
जाके बुकिंगें कराई। इसमें जो ASF टावर बन रहा है या जो मलिर कंटोनमेंट बोर्ड का एरिया है या आप सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से जाके चेक करें तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि अप्रूवल जैदी बिल्डर्स के नाम से कहीं पर हुई हो, अलवासेट टावर के नाम से कोई अप्रूवल हुई। करप्शन होती होगी, गलतियां करते होंगे इदारे, लेकिन जिस चीज़ पे आप बात कर रहे हैं यहाँ पर वो गलत नहीं है। उनके पास रेवेन्यू के पेपर हैं, उनके पास ज़मीन के पेपर हैं। इससे पहले जो अलवासे ने काम किया उसने एक ज़मीन को अपना दिखाया और उस पर प्रोजेक्ट बनाने की कोशिश की गई जिससे उसको रोका गया। ताहम जो है वो लोगों ने उसको पेमेंटें की और वो चलता बना। इसमें कसूर जो है वो जैदी बिल्डर्स का है जो कि मंजर से गायब है। नैब को दरखास्त जैदी बिल्डर्स के लिए देनी है कि उसको पैसे देने, कार्रवाई वहीं से शुरू होगी। ये एक अलग इशू है कि ASF टावर और अलवासेट टावर का क्या इशू है, लेकिन यहाँ पर जो मामून साहब का मसला है वो जैदी बिल्डर्स से कि वो उनके पैसे लेकर भाग गया है, वो मंजर से गायब हो गया है, उसको जवाब देना है इनको। ये मामून साहब का जो है वो मसला नहीं है कि ये जगह किसकी है, किस तरह से। सलमान साहब, ज़ैदी जो बिल्डर है उसके एक्ट को किसने प्रोटेक्ट किया है? ज़ैदी के एक्ट को पहले प्रोटेक्ट किया है कंटोनमेंट बोर्ड ने किया है। पहले गलती तो उसकी है, सेकंड ये उसने आगे दे दी, ये सब उसकी गलती है। गलती में गलती हो रही, कसूर इसका क्या कसूर है मामून बेचारे का? जो 1 करोड़ 35 लाख रुपया दे चुका है, अभी तक इंतजार कर रहा है कोई काम मिलेगा, 8 साल से मिला नहीं उसको। मामून भट्ट की बात सुन ले, मामून भट्ट की बात सुन ले, उसके बाद आती हूँ आपकी तरफ। जी मामून। जनाब मैं क्लियर करना चाहता हूँ, ये कहते हैं आबाद से वो चला गया तो दुनिया से चला गया। वो शख्स यही कराची में मौजूद है, एक्स मिनिस्टर है MQM का, उसके 2 शादी हाल हैं, क्लिफ्टन में उसका बहुत बड़ा बंगला है। तो ये कह रहे हैं जी वो तो गायब ही हो गया वहां से। वही है, वो पूरे केस को फॉलो करता है, कहीं केस को आगे चलने नहीं देता। और सबसे बड़ी चीज मैं आपको ये नहीं कह रहा, मैं आपको कि उन्होंने जमीन लेने से पहले चेक क्यों नहीं किया। जी सलमान। मामून साहब, आपको यही बात बता रहा हूँ कि आप जिस तरह से बात कह रहे हैं, मंजर से गायब का अल्फाज जो इस्तेमाल किया जा रहा है वो उस प्रोजेक्ट के लिए। मामला ये है कि आपने जिस पार्टी को पैसे दिए, आपका केस मैं बता रहा हूँ कि वहीं से हल होगा, उसी के खिलाफ आपको जाना पड़ेगा। जिस ऑप्शन पे आप काम कर रहे हैं कि वो जो इस वक्त वहाँ पर मौजूद है वो गलत है, ये आपका वो गलत हो सकता है। मैं आपसे नहीं कह रहा कि वो बिल्कुल सही है या उसका प्रोजेक्ट की ठीक है। बहुत शुक्रिया सलमान, आपका मेरे तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। स्टोरी का फॉलो अप लेते रहेंगे हम अपने प्रोग्राम में। जो भी ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की जो मसले हैं प्रॉपर्टी से रिलेटेड, इनका फॉलो अप लेते रहते हैं। स्टोरी का फॉलो अप भी हम लेंगे। मेरे आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है। अगले हफ्ते हाजिर होंगे एक नई कहानी के साथ। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।